क्या आप समझते हैं कि कायनात या यूनिवर्स खुदा ने बनाया है? और अगर इसको खुदा ने बनाया है तो खुदा को किसने बनाया? आम तौर पे खुदा परस्त या थियस्ट कहते हैं खुदा हमेशा से था इसलिए इसे किसी ने नहीं बनाया। ये भी फर्स्ट कॉज आर्ग्यूमेंट की एक शक्ल है, मगर हम आज फर्स्ट कॉज आर्ग्यूमेंट की इस शक्ल को डीबंक करने जा रहे हैं। इस वीडियो में मैं आपको इस आर्ग्यूमेंट को समझने और इसमें छुपे हुए झूठ या लॉजिकल फैलेसी के बारे में सब कुछ बताऊंगा, इसलिए वीडियो को आखिर तक जरूर देखें। हमारे यूनिवर्स में प्रिंसिपल ऑफ कॉज एंड इफेक्ट हर तरफ दिखाई देता है और कोई भी चीज किसी वजह के बगैर नहीं होती। हम पिछली एपिसोड में कॉज एंड इफेक्ट और यूनिवर्स की रिलेशनशिप को बड़े अच्छे तरीके से डिस्कस कर चुके हैं, मगर आज की इस वीडियो में हम इसके एक डिफरेंट डायमेंशन को डिस्कस करेंगे। थियस की राय में कॉज एंड इफेक्ट का असूल खुदा के वजूद को साबित करने के लिए काफी है। इनका कहना है क्योंकि कायनात में कोई भी चीज बगैर किसी वजह के नहीं बन सकती, इसलिए यूनिवर्स को खुद भी एक कॉज की जरूरत है और वो कॉज या इल्लत खुदा है। मगर जब इनसे पूछा जाए कि अगर यूनिवर्स को कॉज चाहिए तो फिर खुदा को भी कॉज चाहिए, इस पे वो कहते हैं खुदा हमेशा से मौजूद था इसलिए इसको किसी वजह की जरूरत नहीं है। मगर ये कहना कि खुदा हमेशा से मौजूद है खुद में एक बहुत बड़ा क्लेम है, और ये क्लेम भी इस हस्ती के बारे में जिसके वजूद का खुद कोई सबूत नहीं, और यूनिवर्स को इस हस्ती के एनेक्डोटल एविडेंस के तौर पे पेश किया जा रहा है। एनेक्डोटल एविडेंस से मुराद ये है कि यूनिवर्स को खुदा का सबूत मानना दरअसल मानने वाले पे डिपेंड करता है। अगर मानने वाला खुदा परस्त या थियस्ट है तो वो जरूर मानेगा कि यूनिवर्स खुदा के होने का सबूत है, मगर दूसरी जानिब खुदा के वजूद का कोई इंडिपेंडेंट एविडेंस आज तक नहीं दिया जा सका और खुदा खुद अभी तक इन नीड ऑफ एविडेंस है। ऐसी सूरत में एक गैर साबित शुदा शख्सियत की प्रॉपर्टीज में सिर्फ अपने खुदा को साबित करने की ख्वाहिश की बुनियाद पे ये शामिल कर देना कि वो हमेशा से मौजूद है, दरअसल एक मजहबी दावा ही है जिसका लॉजिक और फिलॉसफी से कोई ताल्लुक नहीं, और इस दावे को मानने की कोई लॉजिकल और फिलोसॉफिकल रीजन महसूस नहीं होती। यहाँ पे जबरदस्ती दो बातों को जोड़ के एक रिजल्ट निकालने की कोशिश की जा रही है। हम पिछली किस्त में अच्छी तरह डिस्कस कर चुके हैं कि यूनिवर्स पर कॉज एंड इफेक्ट का असूल इसलिए नहीं लग सकता क्योंकि ये असूल खुद यूनिवर्स की इमर्जेंट प्रॉपर्टीज में से एक है, मगर अगर इसे फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट कायनात पर अप्लाई कर भी दिया जाए तो इससे ज्यादा यही साबित होता है कि कायनात की कोई वजह है, मगर खुदा परस्त यहां पर इस वजह को सीधा ही खुदा बना देते हैं। कायनात की वजह सेंटिएंट, ओमनीपोटेंट, ओमनी प्रेजेंट, ऑल नोइंग वगैरह होना इससे बिल्कुल भी साबित नहीं होता, और यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ खुदा परस्तों की एक जिद दिखाई देती है। मगर दूसरी जानिब हम ये भी डिमांड कर सकते हैं कि अगर इल्लत व मालूल का असूल कायनात पर अप्लाई है तो इसे खुदा पर भी अप्लाई किया जाए, और फिर कायनात का खालिक खुदा, खुदा का खालिक, खालिक के खालिक का खालिक, एक ला मतनाही सिलसिला या इन्फिनिट रिग्रेस शुरू हो जाता है। अगर यूनिवर्स की कॉज C1 है तो इसकी कॉज C2 और इस की कॉज C3, और चलते चलते बात Cn तक पहुंच जाती है, और n यहां पे इन्फिनिटी होगा, और इन्फिनिटी होने की वजह से ये कोई लॉजिकल बात नहीं रहती। मगर मजहबी लोग यहां पे कॉजल इन्फिनिटी यानी वजूहात के ला मतनाही सिलसिले से बचने के लिए टेम्पोरल इन्फिनिटी यानी खुदा के हमेशा से मौजूद होने की इन्फिनिटी लगा देते हैं। मगर दोनों ही सूरतों में दोनों ही इन्फिनिटीज किसी लॉजिकल रिजल्ट तक नहीं पहुंचा सकती। ऐसे में मजहबी लोग ये कहते हैं कि हमारा वजूद या हमारा एग्जिस्टेंस इस बात का सबूत है कि इन्फिनिट रिग्रेस ऑफ कॉजेज नहीं हो सकता, मगर इसी असूल के मुताबिक कोई भी शख्स यानी खुदा भी हमेशा से मौजूद नहीं हो सकता, और वजूद या एग्जिस्टेंस के लिए सबसे पहली शर्त एग्जिस्टेंस खुद ही है, क्योंकि एग्जिस्टेंस के बगैर खुदा का एग्जिस्टेंस भी नहीं हो सकता, और एग्जिस्टेंस की अपनी कोई भी
وجہ نہیں ہو سکتی، کیونکہ اگر ایگزسٹنس کی وجہ ہو جائے تو ایگزسٹنس پر بھی انفینٹ ریگریس لگ جائے گا۔ اس لیے اصولی طور پر وجود یا ایگزسٹنس سب سے پہلی شرط ہے۔ مگر یہاں میں فلسفے کے ایک اور اصول یا پرنسپل کی طرف آپ کی توجہ کروانا چاہوں گا۔ وہ اصول یہ ہے کہ فلسفے میں وجودیات یا اونٹولوجی کے مطابق سوچ یا تخیل بھی ایک وجود کی حیثیت رکھتا ہے، اور فلسفے میں ناموجودیت یا نان ایگزسٹنس صرف انرجی اور میٹر ہی کی غیر موجودگی نہیں، بلکہ یہ سوچ، تخیل یا امیجنیشن کی بھی ایبسنس ہے۔ اور اس صورت میں اصل نان ایگزسٹنس یا ناموجود وہی ہوگا جہاں سوچ اور امیجنیشن یا دوسرے الفاظ میں پاور ٹو تھنک بھی موجود نہیں ہوگا۔ یعنی فلسفے کی زبان میں عدم وجود یا نان ایگزسٹنس وہ نہیں ہوگا جہاں یونیورس یا پھر ہائپوتھیٹیکل ملٹی ورس موجود نہ ہو، بلکہ اصل نان ایگزسٹنس وہ ہوگا جہاں خدا کا وجود تو دور کی بات، وہاں خدا کے وجود کے بارے میں سوچنے کی صلاحیت بھی موجود نہیں ہوگی۔ مگر پرنسپل آف کاز اینڈ ایفیکٹ میں ایک اور بہت ہی بڑا جھول موجود ہے۔ وہ جھول یہ ہے کہ اس اصول کو ایک ون ڈائمینشنل اصول سمجھ لیا جاتا ہے۔ پچھلی قسط میں ہم اس اصول کی سائنٹیفک بیسس کو ثابت کر چکے ہیں، اور یہ اچھی طرح سے بتا چکے ہیں کہ یہ اصول یونیورس کی ایمرجنٹ پراپرٹی یا ایمرجنٹ فینومینا ہے۔ ایسی صورت میں ہمیں اس اصول کو اسی یونیورس سے مزید بہتر طریقے سے اسٹڈی کرنا ہوگا، اور یہ سمجھنے کے لیے میں آپ سے ایک سوال پوچھتا ہوں کہ یونیورس میں ہونے والی کسی بھی چیز کے پیچھے کوئی سنگولر کاز ہوتی ہیں یا ملٹیپل کازز ہوتی ہیں؟ اس کا سیدھا سا جواب ہے کہ کسی بھی چیز کی کوئی سنگولر کاز نہیں ہو سکتی، کیونکہ یونیورس میں ہونے والے ہر ایفیکٹ کے پیچھے ملٹیپل کازز ہوتی ہیں، بلکہ کازز کا ایک انفینٹ ریگریس ہوتا ہے۔ اور ایسی صورت میں یہ بھی نہیں کہا جا سکتا کہ یونیورس کی اپنی بھی کوئی سنگولر کاز ہو سکتی۔ اور ہم یہ جانتے تو ہیں کہ ایک جھرنا اگر پہاڑوں سے اترتا ہے تو اس کی کوئی بھی سنگولر کاز نہیں ہوتی۔ بارش، برف، ایلیویشن اور اس کے علاوہ نہ جانے کیا کیا، یہ سلسلہ پیچھے کی طرف چلتا ہی جاتا ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ ہمارے وجود کی وجہ ہمارے ماں اور باپ ہیں، مگر وہ ماں باپ مر بھی جاتے ہیں جن کی وجہ سے ہم اس دنیا میں آئے، اور ہمارے آنے کی وجہ ختم ہو جاتی ہے۔ ایسے میں ضروری نہیں کہ کازز کے انفینٹ ریگریس کی تمام کازز آج بھی موجود ہوں، بلکہ یہ کہنا ہی غلط ہوگا کہ انفینٹ ریگریس کی تمام کازز آج بھی ایگزسٹ کرتی ہیں، اور اس بنا پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ ایٹرنل کازز نہ ہونے کی صورت میں انفینٹ ریگریس خود ہی ٹوٹ جاتا ہے۔ اور اس معاملے میں یہ ڈیمانڈ کرنا کہ یونیورس کی سینٹینٹ کاز لازمی بلکہ نیسیسری ہے، کسی بھی صورت میں لاجیکل نہیں۔ اور یہ کہنا کہ خدا جس نے یونیورس کو بنایا ہمیشہ سے اور لازمی طور پہ موجود ہے، دوسرے الفاظ میں ایٹرنل نیسیسری ایگزسٹنس ہے، ایک لغو اور اللاجیکل دعوے کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ ہم آنے والی ایپیسوڈز میں نیسیسری ایگزسٹنس پہ بھی بات کریں گے۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کر لیں، چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن دبائیں اور آل نوٹیفیکیشن آن کر لیں تاکہ آنے والی تمام ایپیسوڈز کے نوٹیفیکیشن آپ کو ملتے رہیں۔ آپ اس چینل کو پیٹریون پر بھی سپورٹ کر سکتے ہیں، پیٹریون کا لنک اس ویڈیو کی ڈسکرپشن میں موجود ہے۔ پیٹریون کی سپورٹ اس چینل پر اس طرح کی ویڈیوز بنانے کے لیے بہت ہی لازمی ہے، اس لیے پیٹریون پہ اپنی سپورٹ ضرور دیں۔ اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، میں آپ سے ملوں گا اگلی ویڈیو میں۔